अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे। ये हम लोग वापस अपने घर को जा रहे हैं। हमारा सफ़र शुरू हुआ, हम लोग आए अपनी गाड़ी में थे, लेकिन जहाँ हम लोग बस में रहे क्योंकि मेरे हस्बैंड लोग वापस चले गए थे, उनका काम था और हमें रहना था। हमें ज़्यादा दिन रहना था, लेकिन हम लोग रहे 4 दिन। जब भी आते हैं तो पूछा जाता है कितने दिन रहना है। 2 दिन, हम लोग बोलते हैं नहीं 3 दिन। जब वो लोग बोलते हैं 3 दिन, हम लोग बोलते हैं नहीं 4 दिन। मुझे ज़्यादा दिन रहना अच्छा लगता है, वो इसीलिए हम लोग कम दिन रह लेते हैं, क्योंकि उम्मीद होती है ना कि इंशाल्लाह वापस जल्दी आएंगे। तो इसी वजह से बस 4 दिन रहे। तो हम लोग का वापसी का सफ़र यहाँ से शुरू होता है। जब मैं इन पहाड़ों को देखती हूँ तो मैं सोचती हूँ कि हमारे पैगंबर ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन पहाड़ों में कितने ज़्यादा सफ़र किए होंगे, कितने ज़्यादा मतलब मुश्किलात, और कितने भूख प्यास, कितने थके हारे, कितने ज़ख्म उनको लगे होंगे। इन पहाड़ों के रास्ते वो मतलब अपनी दावत तबलीग देने गए होंगे। हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 9 साल नबूवत के बाद मक्का में रहे, जब तक उनके चचा अबू तालिब ज़िंदा थे। कुफ़ार मक्का ने बहुत तंग किया, लेकिन नबी अलैहिस्सलाम के चचा उनके साथ थे। जब 10 साल पूरे हो गए तो उनका इंतकाल हो गया। तो फिर कुफ़ार ने उनको बहुत ज़्यादा तंग किया। तो नबी अलैहिस्सलाम ने सोचा ताइफ जाने का, कि वहाँ पे है बहुत लोग हैं, वो इस्लाम कबूल कर लेंगे, मेरी बात मान लेंगे। तो आप इन्हीं पहाड़ों के ज़रिए, इन्हीं रास्तों के ज़रिए ताइफ के लिए गए। यही वो रास्ते, यही वो पहाड़ है। कितनी मुश्किलें बर्दाश्त की होगी उन्होंने। हमारे लिए रास्ते आसान, सब कुछ वो, और तब भी हम लोग थक जाते हैं रास्ते में, पाँव हमारे सूज जाते हैं। तो उनका सोचिए, मतलब उन्होंने कितनी मुश्किलें हमारे लिए उठाई, अपनी उम्मत के लिए उठाई कि सब इस्लाम कबूल कर ले आगे। जब वो नबी अलैहिस्सलाम जब पहुँचे ताइफ, तो वहाँ के सरदारों ने ना उनको मना कर दिया इस्लाम कबूल करने से, बल्कि उनका मजाक उड़ाया। और जब वहाँ से नबी अलैहिस्सलाम यूं ही लौटे तो वहाँ के लड़कों को उनके पीछे लगा दिया, कि उनके ऊपर पत्थर मारे, उनके पीछे तालियां बजाए और मजाक उड़ाए। इतने पत्थर मारे कि नबी अलैहिस्सलाम के जो जूते थे ना, वो खून से रंगीन हो गए, सुर्ख हो गए, और वहाँ से इस तरह करके लौटे। रास्ते में उन्होंने अल्लाह से दुआ की कि अल्लाह आप मुझसे राज़ी हो जाए, मेरे लिए मतलब ये सब कुछ है कि आप मुझसे राज़ी हो, मुझे आपकी रज़ा चाहिए। तो उसी टाइम अल्लाह ने फ़रिश्ते को हुक्म दिया, जो नबी अलैहिस्सलाम के पास आया, और उन्होंने बताया कि हमने मतलब सुन लिया। बेशक अल्लाह ताला सब कुछ जानता, सुनता है, देखता है। तो उन्होंने बोला कि सब कुछ सुन लिया है, अगर आप इजाज़त दे तो मैं 2 पहाड़ों को मतलब आपस में जोड़ दूँ, इनको तबाह कर दूँ। तो नबी अलैहिस्सलाम ने बोला नहीं, इनको रहने दे इसी हाल पे, शायद इनकी कोई औलाद होगी जो इस्लाम कबूल कर लेगी, जो मुझे अपना नबी मान लेगी। और हम लोग क्या करें, हमारे पीछे तो कोई एक बात कर ले तो हम बद्दुआएं, गालियाँ उसको कहते हैं, कभी माफ़ नहीं करेंगे। अल्लाह हमारा भी दिल ऐसा करे कि हम भी लोगों को माफ़ कर सके, अपने नबी के रास्ते पे चलने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। और ये रास्ते में देखें, ये तूफ़ान आया हुआ है, गुबार इसको बोलते हैं। ये रेत उड़ रही होती है, एक साइड से भी सहरा, दूसरे साइड से भी सहरा, बीच में सड़क है। इतनी सख्त और इतनी तेज़ होती है कि गाड़ियाँ नज़र नहीं आती एक दूसरे को। हम बस में बैठे हुए थे, बस पूरा का पूरा हिल रहा था, इतनी तेज़ इसमें हवा होती है। ये दो महीने तकरीबन घरों में भी ऐसा होता है। हमारे घर पूरे, जब ये गुबार उठता है ना, ये तूफ़ान जब आता है ना, तो पूरा घर सब कुछ धूल मिट्टी हो जाता है। जब कुछ काफ़ी दिन ये चलता रहता है। मैं फिर घर इतना जल्दी साफ़ नहीं करती, मुझे पता होता है कल दोबारा आना है, परसों दोबारा आना है। जब ये बिल्कुल खामोश हो जाए तो फिर हम लोग डीप क्लीनिंग करते हैं। बहुत ज़्यादा उसके बाद थकावट होती है। हर चीज़, बर्तन, कपड़े और सब चीज़, सब पे, यहाँ तक कि बेडशीट में भी ये चला जाता है। देखिए आगे शीशे का क्या हाल हुआ है। और ये बस उसके बाद मेरी थोड़ी आँख लग गई। जब मेरी आँख खुली तो ये शाम हो गई थी, शाम होने वाली थी।
ہم اپنے راستے پہ، بچے تو تقریباً آدھے راستے سو رہے تھے، اور جب باقی آدھا راستہ ہوا میرے سونے کا ٹائم ہو گیا تو میرا بچہ اٹھ گیا، اور اٹھتے ساتھ ہی تو کبھی وہ روتا نہیں ہے، وہ بس بال کھینچتا ہے اور ناخن مارتا ہے اور دوپٹہ کھینچتا ہے، بہت تنگ کرتا ہے جب میں سو رہی ہوں اور وہ جاگ رہا ہوتا ہے۔ یہ اگلے دن ہم لوگ پہنچے صبح کے ٹائم گھر پہ، اور یہ اس ٹائم رات ہو رہی ہے، سب کچھ بکھرا ہوا پڑا ہوا ہے کیونکہ میری نیندیں پوری نہیں ہو رہی، تھوڑی سی اٹھتی ہوں پھر سو جاتی ہوں، تھوڑی سی اٹھتی ہوں پھر سو جاتی ہوں، یہی چل رہا ہے، نہ کوئی کام کر سک رہی ہوں۔ یہ تقریباً آدھی رات کا ٹائم تھا، مجھے لگی بھوک، میں نے اپنے لیے کھانا منگوایا، اس کے بعد چائے بنائی، چائے پی۔ یہ اچھا ہے کہ میرے کچن کا کام نہیں ہے، کیونکہ کچن میں میرے گھر میں میرے دیور لوگ رہ رہے تھے تو وہ اپنا کام ساتھ ساتھ کر رہے تھے، ان کی وجہ سے میری کچن کلین ہے۔ تو اب ہو گئی ہے اگلی صبح، کل صبح ہم لوگ پہنچے گھر، اس کے بعد جیسا کہ میں نے بولا کہ میں بہت زیادہ تھک گئی تھی، میں جا کے آ کے سو گئی، کبھی اٹھنا کبھی سونا، اور نہ صحیح سے میں نے کچھ کھایا تھا، تو ابھی میں رات کو اٹھی ہوں اور میں نے کھایا کھانا باہر سے میں نے جو منگوایا، اور اس کے بعد اب صبح ہو گئی ہے، ابھی میں فجر پڑھ کے تو اپنی کام سٹارٹ کروں گی، میرے جتنے سامان ہیں وہ سارے ان پیک کروں گی، کپڑے نکال کے وہ واش کروں گی، گھر کی تھوڑی بہت کلیننگ کروں گی، کیونکہ گھر اتنا گندا نہیں ہوا، بس صرف مطلب جب ہم آئیں جو سامان پہلا ہوا ہے وہی ہے، وہ میں سمیٹ کے تو ہم واپس اپنی روٹین پہ آ جائیں گے۔ یہ دیکھیں اتنی زیادہ چونٹیاں ہوتی ہیں نا میرے گھر پہ، پتہ نہیں کہاں سے آ جاتی ہے۔ ابھی میں 3 دن مکہ رہ کے آئی ہوں تو یہاں پہ ایک طوفان سا ہوتا ہے ریت کا، غبارے سے یہاں بولتے ہیں، یہاں بہت زیادہ ہوتا ہے، دیکھیں اتنا زیادہ آیا ہوا ہے گھر پہ، اور ادھر روٹی پڑی ہوئی تھی تھوڑی سی شاپر میں، اس میں وہ چونٹیاں اندر گئی ہیں، اور یہ بیچ میں جتنا بھی ہے وائٹ یہ سارا روٹی کا تھوڑا ذرا کر کے نکالا ہے، تو یہ ادھر اتنا سارا ریت اور یہ اتنی چونٹیاں، میں نے اس پہ اسپرے کیا تھا، میں یہ صاف کروں گی۔ یہی وہ حال ہے جو راستے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ طوفان آتے اور گھر میں اتنی زیادہ مٹی ہو جاتی ہے نا کہ بس صاف کرنا پہ مشکل ہو جاتا ہے وہ۔ یہاں میں دھونے لگی ہوں برتن صرف چائے کے برتن تھے، تھوڑے سے تھے، باقی کیونکہ میں نے ابھی تک کچھ بنایا نہیں تھا، میں باہر سے منگوا کے کھا رہی تھی، تبھی تھوڑے سے برتن تھے، اور میں چائے تو ضرور پیتی ہوں، میں چائے نہ پیوں نا تو اتنے سخت شدید والا درد ہوتے ہیں میرے سر میں، اور پھر میں پیناڈول بھی لے لوں، پھر میں جب تک رات کو سونا صبح اٹھ جاؤں تب میرا سر درد ٹھیک رہتا ہے، ویسے نہیں رہتا۔ میں بہت زیادہ گرمی کیوں نہ ہو میں چائے ضرور پیوں گی۔ تو یہ میں یہاں پہ سنک صاف کر رہی ہوں، کیونکہ میں سنک اس لیے صاف کرتی ہوں کہ فیڈر میں واش کرنے لگوں نا تو سنک میں کوئی برتن نہ ہو۔ فیڈر کی الگ سے کیئر کرنی پڑتی ہے کیونکہ بچے نا زیادہ سینسیٹیو ہوتے ہیں، میرا بیٹا تو ہر ٹائم اس کے پیٹ خراب ہی رہتا ہے، اتنے زیادہ خیال کرنے کے باوجود اس کا پیٹ ٹھیک نہیں رہتا، پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے، مجھے اس کے بارے میں کوئی علم نہیں ہے۔ یہاں میں نے فیڈر بھی واش کرے، تقریباً کام ختم کر لیا، اور اس کے بعد میں نے خوشبو لگائی، بخور لگایا، تو سب کچھ کام ختم ہونے کے بعد پھر میں نے اپنے لیے گرین ٹی بنائی، اور یہ تھا میرا آج کا ولاگ۔ امید کرتی ہوں آپ کو پسند آیا ہوگا، تو لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر۔ اللہ حافظ۔